अस्सलाम वालेकुम जी। महमूदा सलीम वेलफेयर फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से आप सबको खुशामदीद। और आज इस नए दिन के खूबसूरत आगाज़ पर जो है वो आप सबको वेलकम करते हैं। और वैसे तो हर दिन ही खूबसूरत होता है, लेकिन चूँकि हर दिन माँ का होता है और माँ के बगैर तो कोई दिन ही नहीं होता, इसलिए जो है वो हर दिन खूबसूरत होता है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हैप्पी मदर्स डे। और महमूदा सलीम वेलफेयर फाउंडेशन की पूरी टीम जो है वो तमाम अजीम माओं को खराज तहसीन पेश करती है। आज की जो वीडियो है वो तमाम माओं की सेक्रीफाइसेस, उनके इमोशंस के ऊपर है कि किस तरह से जो है वो डील कर, क्योंकि माँ ऐसा टॉपिक है या माँ एक ऐसी हस्ती है कि जिसके ऊपर आप जितना बोलते चले जाएं या जितना लिखते चले जाएं आपके पास अल्फाज कम हो जाएंगे। तो माँ के बारे में जो है माँ खुदा का दूसरा रूप है। माँ एक ऐसी हस्ती है जो अपनी तमाम तर फीलिंग्स को मार कर औलाद के लिए ज़िंदा रहती है। एक माँ जो है ना, आप यहाँ से अंदाज़ा लगाइए कि एक माँ पूरे घर को संभालती है। वो चाहे 10 लोग हों एक घर में, चाहे 5 लोग हों, 20 लोग हों, 25 लोगों, माँ एक घर को संभालती है, एक ख़ानदान को संभालती है। लेकिन वो तमाम तर लोग, वो तमाम घर के जितने भी अफराद हैं, वो मिलकर भी एक माँ को नहीं संभाल सकते। माँ इतने बच्चों की नरिशमेंट करती है, माँ इतने बच्चों की जो है वो उनको पालती है, उनको बड़ा करती है, लेकिन वो तमाम बच्चे मिलकर भी उस एक माँ को नहीं संभाल पाते। तो माँ तो एक खूबसूरत एहसास है। माँ के लिए तो मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। और बहुत अफसोस से कहना पड़ रहा है, मुझे बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, बल्कि मैं कहूँगी कि शर्म आनी चाहिए उन तमाम नौजवानों को, उन तमाम लोगों को जिनकी वजह से जो है वो ओल्ड एज भरे पड़े हैं, जिनकी वजह से जो है वो लोगों की जन्नतें बाज़ारों में भट्ठे पर इशारों पर लोगों से भीख मांगने पर मजबूर हैं। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जिनकी वजह से उनकी जन्नतें बाज़ारों में रेड़ियाँ, फ्रूट्स की रेड़ियाँ लगाकर और तपती धूप में जो है वो अपना जो है वो रिस्क तलाश कर रही हैं। क्यों? कि उनके बेटों ने उन्हें घर से निकाल दिया। क्यों? कि बहुओं के आ जाने की वजह से माँ की कदर कीमत कम हो गई। तो शर्म आनी चाहिए ऐसे तमाम लोगों को जो अपनी माँ एक ऐसी हस्ती है। यहाँ पे माँ का जिक्र आया तो मैं डेफिनेटली साथ बाप का जिक्र भी करती चलूँ, क्योंकि वालिद गाड़ी के 2 पहिए होते हैं, मियाँ बीवी, माँ बाप। तो जब माँ बाप दोनों जितना माँ एफ़र्ट करती है अपने बच्चों के लिए, उसके पीछे बाप भी उतनी ही एफ़र्ट कर रहा होता है। तो माँ और बाप का कोई नेमुल बदल नहीं है। लेकिन वो तमाम लोग जिनकी वजह से ओल्ड एज भरे पड़े हैं, वो अपने जो है ना वो क्या समझते हैं कि मतलब अगर वो इस तरह से आज रिएक्ट कर रहे हैं तो क्या कल को उनकी औलाद उनके साथ ऐसा नहीं करेगी। तो प्लीज़ अपने अंजाम से डरिए, अपने आखरत से डरिए, अपनी आखरत को संवारिए। और अगर आज मेरी इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अगर जितने भी लोग, अगर इस वक्त आप लोग आप मुझे सुन रहे हैं, अगर आप लोग अपनी माँओं से नाराज़ हैं या आपने अपनी माँओं को ओल्ड एज में भेज दिया है, या आपकी माएँ बाहर भीख मांग रही हैं, या आपकी जन्नत बाहर कहीं बाज़ारों में भीख मांग रही है, तो खुदारा आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपसे कहना चाहूँगी कि प्लीज़ अभी भी वक्त है आपके पास। अपनी गलती को सुधारिए, बल्कि अपने गुनाह को सुधारिए, अपनी माँ से माफ़ी मांगिए, अपनी माँ को घर ले आइए वापस, अपनी माँ की कदर कीजिए। क्योंकि माँ बाप से बढ़कर इस दुनिया में अल्लाह ताला ने कोई रिश्ता नहीं रखा, और माँ बाप से बड़ी कोई नेमत नहीं है। तो माँ जो है, आज के दिन को जो मनाने का मकसद है, एक्चुअली माँ के बगैर कोई दिन नहीं है, लेकिन ये दिन इसलिए 12 मई इसलिए बनाया जाता है ताकि माँ की सेक्रीफाइसेस को, ताकि एक डे, जिस तरह एक लेबर डे है, लेबर डे पे मज़दूरों का आलमी दिन मनाया जाता है, यानी कि वो डे मज़दूरों के नाम किया जाता है। इसी तरह से माँ एक ऐसी हस्ती है कि मैं ये समझती हूँ कि हर दिन ही माँ का है, हर दिन ही माँ का है। लेकिन ये दिन का एक स्पेसिफिक रीज़न है कि इस दिन सिर्फ माँ के लिए टाइम गुजारा जाए, क्वालिटी टाइम स्पेंड किया जाए, जो उनको फेवरेट उनकी डिशेज़ हैं जो खाने में उनको पसंद है वो बनाया जाए सॉरी खाने में जो उन्हें पसंद है वो बनाया जाए। इसके अलावा वो उनको क्या अच्छा लगता है उस चीज़ पे फोकस किया जाए। तो ये बहुत ज़रूरी है
کہ ماں کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کیا جائے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھتے چلیں کہ ماں کا درجہ کتنا بلند ہے کہ حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ تعالیٰ نے، وہ بھی ایک ماں تھیں، اللہ نے ان کی پریشانی کو دیکھا، اللہ تعالیٰ نے ان کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے صفا اور مروہ کو حج کا رکن قرار دے دیا۔ تو ماں کا رتبہ، ماں کی ہستی اتنی عظیم ہے، اور بدقسمت ہیں وہ لوگ جو اپنے والدین کے سائے سے محروم ہیں، بدقسمت ہیں وہ لوگ جو اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کی وجہ سے اپنی جو ہے وہ ماں سے، اپنے باپ سے وہ دور ہیں۔ تو اس طرح کی یہ جو تمام تر چیزیں ہیں، یہ انتہائی شیمفل ہیں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے، پلیز، زندگی بہت شارٹ ہے، لائف از ٹو شارٹ، تو پلیز اس کے اندر جو ہے وہ، کیونکہ جب ماں باپ نہیں ہوتے نا تو پھر ریشم کے تکیے پہ بھی نیند نہیں آتی، تو پلیز اپنے والدین کو خوش رکھیے، ان کے لیے، وہ بھی آپ سے کچھ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ ان کے لیے ٹائم سپینڈ کریں۔ ایون ٹھیک ہے، بڑا رشی لائف ہے اور بڑا بزی ماحول ہے، لیکن اس کے اندر بھی اپنے والدین کے لیے، اپنی ماں کے لیے جو ہے وہ ٹائم نکالیے، ان کو احساس دلائیے، ان کو محبت دیجیے جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں، ان کو وہ ٹائم دیجیے، ان کو کہیں گھمانے لے کے جائیے، ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو پورا کیجیے، کیونکہ لائف بہت تھوڑی ہے، اور یوں چٹکیوں میں دن گزر رہے ہیں، یوں پتہ بھی نہیں چل رہا کہ ہم کتنی جلدی اپنے سفر آخرت کی طرف جا رہے ہیں۔ ایک ایک دن بڑا قیمتی ہے، تو پلیز آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ زیادہ سے زیادہ میری اس پوسٹ کو شیئر کیجیے، اور جو ہے وہ تمام لوگ جو مجھے اس وقت سن رہے ہیں، اگر آپ لوگوں کی والدہ حیات ہیں تو پلیز ان کو جو ہے وہ آج کے دن ان کے ساتھ سیلیبریٹ کیجئے، کیک لائیے، ان کا کٹ کیجئے، ان کی فیوریٹ ڈش بنائیے، ان کے ساتھ کہیں گھومنے جائیے۔ ایون اگر آپ اتنا بھی کچھ نہیں کر سکتے، آپ کا بجٹ نہیں ہے، تو آپ ایون اپنے چہرے پہ مسکراہٹ لے آئیے، ان کے ساتھ اچھے انداز میں بات کیجئے، ان کو احساس دلائیے کہ وہ آپ کے لیے کتنی اہمیت رکھتی ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں والدین آپ سے اور کچھ بھی نہیں چاہتے سوائے اس کے کہ آپ ان کے ساتھ 4 لفظ اچھے بول لیں، ہنس کے بول لیں، خوبصورت انداز سے ان سے بات کرنے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں، اور والدین کا درجہ بہت بلند ہے، اور بدقسمتی سے وہ تمام لوگ جو اس جنت کو نہیں اویل کر رہے دنیا میں، تو وہ ان کے لیے جو ہے وہ انتہائی شرم کا مقام ہے۔ تو اگین اینڈ اگین کہوں گی کہ پلیز جو ہے وہ جلد از جلد جتنے لوگ بھی اگر ناراض ہیں کسی وجہ سے، یا کسی اپنے گھریلو ایشوز کی وجہ سے، اپنے پیرنٹس سے، اپنی ماں سے کوئی مسئلہ آپ کا چل رہا ہے، تو پلیز خدارہ اس ویڈیو کو دیکھ کر، یا اپنے پلیز میں دعا کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے اندر یہ احساس پیدا ہو، جس سے آپ جو ہے وہ ضد چھوڑ دیں، وہ چیزیں چھوڑ دیں جو آپ پہلے کرتے چلے آئے ہیں، اور اپنی ماں کے ساتھ، اپنے باپ کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ کریں، ان کو احساس دلائیں کہ وہ آپ کے لیے کتنے معنی رکھتے ہیں، اور کیونکہ وہ آپ اپنے اولاد سے اور کچھ بھی نہیں چاہتے۔ ان کی خدمت کیجیے، زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ان کے کام آئیے، اور محمودہ سلیم ویلفیئر فاؤنڈیشن اور ان کی پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور کافی ایموشنل ورڈز پہ اینڈ پہ مجھے کہنے پڑ رہے ہیں کہ اپنے ماں باپ کی قدر کریں اس سے پہلے کہ وہ اس دنیا سے چلے جائیں۔ تھینک یو سو مچ۔